बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। 26 जनवरी है और इतवार का दिन है। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या आपके साथ शेयर करना है। लाहौर की एक मशहूर वकील खातून गायब होती है। 1 माह, तकरीबन 1 माह से के आसपास लगभग अरसा हो गया है। उसके जो घर वाले हैं वो थाने जाते हैं, और कब जाते हैं, क्या सूरत-ए-हाल, वो थाने को क्या कहानी बताते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब उन घर वालों को मालूम हुआ है कि ये जो खातून गुम हुई थी, दरअसल उसको किसी ने मार के उसकी बोरी में बंद करके लाश जो है वो हाफिज़ाबाद कली की मंडी जो है वहाँ पर नहर में फेंकी थी। नहर से पुलिस को मिली थी। पुलिस ने जो है पता नहीं किया, उसको बेनाम दफना दिया और फिर बाद में ये मामला खुला कि दरअसल ये जो लाश मिली थी ये खातून वकील की थी। इसकी 2 एफआईआर्स दर्ज हुई हैं। पहली एफआईआर में क्या लिखवाया गया था, अब क्या है और इसको किसने कत्ल किया है। आज की इस वीडियो में ये सारी तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले वो एफआईआर आपके साथ शेयर करूँगा जो ज़ाहिर है पुलिस ने जब ये बॉडी रिकवर की तो उन्होंने जो एफआईआर लिखी हाफिज़ाबाद कली की मंडी थाने में, वहाँ की एफआईआर आपको फिर इसकी जो सिस्टर ने एफआईआर लिखवाई थी वो भी आपको पढ़ के सुनाऊँगा। जनाब यहाँ पे जी एक एफआईआर दर्ज है और इसमें सदाकत हयात एसआई साहब हैं थाना कली की मंडी के। वो ये लिखवाते हैं कि जी डिप्टी अफ़सर जनाब डिप्टी अफ़सर साहब थाना कली की मंडी का बकार सरकार वो हूँ और इस वक्त मन आईएसआई जो है वो फ़लाँ फ़लाँ कांस्टेबल के साथ सरकारी गाड़ी नंबर फ़लाँ पर बसिलसिला गश्त पटड़ी नहर झंग ब्रांच मौजूदा हूँ। इत्तला मौसूल हुई कि पुल नहर मासूम शाह पिल्लर के साथ बोरी बंद नाश इस्म मस्कन नामालूम नहर झंग ब्रांच पानी में मौजूद है। इत्तला पाकर मौके पर पहुँच गया हूँ। चेक करने पर नाश नामालूम औरत की थी, जिस पर थाना से लेडी कांस्टेबल फ़लाँ को तलब करके नाश का सरकारी मुलायजा किया, जो उम्र तकरीबन 30-32 साल का तकरीबन कद फ़लाँ इतना है, जिसने रंग काला ट्रैक सूट पहना हुआ और बोरी बंद जिस्म नाश पानी में फूला हुआ गला हुआ था। इसमें मस्कन नामालूम औरत को नामालूम मुलजमान ने नामालूम वजह से कत्ल किया और बोरी में बंद करके जुर्म छुपाने के लिए नहर में फेंक दिया और इसकी दफात 302, 201 तेपे का लगाया गया और इसको जो है एफआईआर दर्ज की गई और ये एफआईआर जो है ये दर्ज हो रही है जनाब थाना से रवानगी और ये तारीख इसमें जो लिखी हुई है वो है 14, ठीक है जी, 2025। इसमें अब ये इन्होंने रिपोर्ट दर्ज कर ली। अब यहाँ पे इन्होंने वहाँ मालूम किया, चेक किया, लेकिन इनको ये लगा कि शायद ये कोई नामालूम है, इनको इल्म नहीं हुआ और इन्होंने जैसे अमानतन दफना देते होते हैं, इन्होंने वो लाश नामालूम करके दफना दी वो खातून वाली। अब यहाँ से लाहौर में भी एक एफआईआर होती है और लाहौर में एफआईआर जो है वो इस खातून की बहन की मुद्दत में दर्ज होती है और ये एफआईआर जनाब थाना से रवानगी ये एफआईआर होती है 4 जनवरी सन 2025 को। और वो जो है इनकी सिस्टर जो हैं इस खातून की आयशा नाम की खातून हैं, वो एफआईआर दर्ज करवा रही हैं जी जनाब 4 को और वो क्या लिखवाती हैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। उनकी एफआईआर क्योंकि थोड़ी मुख्तलिफ है, इसलिए मैं चाहूँगा मैं आप तक वो एफआईआर भी पहुँचाऊँ। जनाब ये लिखवाती हैं आयशा साहिबा कि फ़लाँ जगह की रिहायशी हूँ, ये लाहौर में इलाका है जहाँ की रिहायशी हैं। कहते हैं जनाब आली 26 दिसंबर को वक्त तकरीबन अब ये 4 तारीख को करवा रही हैं, 8 दिन 9 दिन बाद, ठीक है, तो ज़रा सुनिएगा। कहती है जी 26 दिसंबर को वक्त तकरीबन 1:30 बजे दिन मेरी छोटी बहन जिसका नाम जो है वो सायरा इशफाक ज़ौजा मोहम्मद बलाल है, वो तकरीबन उम्र उसकी 34 साल है, घर से लापता है, एच ब्लॉक की रिहायशी है जी, जौहर टाउन की और वो घर से लापता है जिसको मैं अपने तौर पर जो है वो तलाश करती रही हूँ, लेकिन मेरी जो है हमशीरा का कोई पता नहीं चला। थाना हाज़िर आई हूँ, मुझे कभी शक है कि किसी नामालूम शख्स ने मेरी बहन को ज़ना हरामकारी की खातिर अगवा किया है। नामालूम के खिलाफ थाना कार्रवाई करके मेरी हमशीरा को बाजियाब करवाया जाए और इन्होंने दस्तखत वगैरह और ये सारा कुछ कर दिया है। अब ये एफआईआर हो गई, वहाँ से लाश मिल गई, लाश उन्होंने दफना दी। उसके बाद पुलिस का आपस में कहीं राब्ता हुआ, पुलिस ने तलाश करने की कोशिश की, उनको थाना कली की मंडी हाफिज़ाबाद वालों ने बताया कि हमें एक लाश ज़रूर मिली थी लेकिन थोड़े दिन पहले मिली थी। उन्होंने जनाब चेक किया और पता करने पे मालूम हुआ कि ये तो वही खातून वकील हैं जो लाहौर से अकॉर्डिंग टू एफआईआर मुबैना तौर पर अगवा हुई थी।
اب یہ سارا معاملہ جو ہے ایک معمہ بنا ہوا ہے، معمہ اس لیے بنا ہوا ہے، آج ہی جو ہے اس کی خبر آئی ہے، اور معمہ اس لیے بنا ہوا ہے کہ گھر والے جو ہے، جو ان کی سسٹر جنہوں نے ایف آئی آر کروائی تھی، انہوں نے اس میں جو ایف آئی آر کا مدعا لکھا ہے وہ اغوا لکھا ہے، کہ کسی نے اغوا کیا ہے، اور اغوا کیوں کیا ہے وہ بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ لیکن اب اچھا ایک اور چیز حیران کن طور پر، یہ خاتون وکیل شادی شدہ ہیں، کچھ عرصہ قبل ان کی بلال نامی شخص سے جو ہے وہ شادی ہوئی تھی، اور یہ کوئی مطلب وہ غیر شادی شدہ خاتون نہیں تھی، شادی شدہ خاتون تھی۔ تو اس کو کسی نے اغوا کر کے، اور پھر وہ خاتون موجود بھی ٹریک سوٹ میں ہے، ظاہر ہے ٹریک سوٹ بندہ تبھی پہنتا ہے جب آپ ایزی ہوں، گھر پہ ہوں، یا یہ کہیں آپ جم جا رہے ہوں، یا کہیں آپ واک رننگ کے لیے جا رہے ہوں، تب بھی ٹریک سوٹ پہنتا ہے۔ تو ٹریک سوٹ میں وہ موجود تھی، اس کے حوالے سے کہا گیا کہ جی اس کو اغوا کیا گیا اور آج جو ہے اس خاتون کی جو ہے وہ نعش ریکور ہوئی، اور پتہ چلا کہ جی یہ تو وہی وکیل خاتون ہیں۔ بہرحال جی، پولیس مختلف زاویوں کے اوپر اس کی تفتیش کر رہی ہے۔ وہ اس لیے تفتیش کر رہی ہے، ظاہر ہے کہ پولیس کو بھی سمجھ نہیں آ رہی، جو پولیس سے ذرائع سے میری جو وہاں کے دوست کرائم رپورٹر ہیں جنہوں نے مجھے یہ خبر دی ہے، ان سے جب میں نے بات کی تو وہ کہتے ہیں کہ جی پولیس کے مختلف شکوک و شبہات ہیں۔ وہ اس لیے کیونکہ پولیس سب سے پہلے اب جو کر رہی ہے وہ اس خاتون کی موبائل فون کی سی ڈی آر نکلوا رہی ہے۔ سی ڈی آر بہت بڑا ٹریک ہوتا ہے آپ کے کسی سے رابطے اور آپ کے آنے جانے کا، بہت بڑا ٹریک ہوتا ہے۔ سی ڈی آر سے بہت ساری چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں جی ہم نے نمبر لے لیا ہے، نمبر لے کے ہم اس کی سم لوکیشن اور سی ڈی آر ٹریس کروا رہے ہیں۔ سم لوکیشن سے پتہ چل جائے گا کہ آخری ٹائم وہ کہاں پہ یہ خاتون کا فون بند ہوا تھا، اور دوسرا یہ ہے کہ سی ڈی آر سے یہ پتہ چل جائے گا کہ مسلسل اگر یہ خاتون کسی سے رابطے میں رہی ہے اور اس کی لاسٹ کال کس سے ہوئی ہے اور کس لوکیشن پہ ہوئی ہے، تو وہاں سے ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ آخری رابطہ اس کا کس سے ہوا تھا، گھر سے غائب ہوئی ہے، کسی نے بلایا ہے اور وہاں سے آگے لے گیا ہے۔ یہ ساری چیزیں بڑی کلیئر ہو جائیں گی۔ لیکن پولیس اس چیز پہ بھی کام کر رہی ہے کہ آخر اس کی سسٹر نے اغوا، اور جو اغوا کے ساتھ ایک اور معاملہ زنا والا ہے، وہ کیوں لکھوایا ہے ایف آئی آر میں؟ آیا کہ نامعلوم کے خلاف اغوا کا مقدمہ کر کے، اور پھر اغوا کا تو ویسے ہو جاتا ہے، لیکن آگے والا جو معاملہ ہے وہ بھی تھوڑا مشکوک اس لیے ہوتا ہے کہ ظاہر ہے یہ تبھی کروائی جاتی ہوتی ہے۔ مختلف ایف آئی آر جو ہم پولیس اس میں دیکھتے ہیں، یہ ایف آئی آر تب کروائی جاتی ہیں جب ویسے کوئی، یہ میں اس کیس کے حوالے سے نہیں کہہ رہا، میں باقی کیسز جتنے بھی ہم دیکھتے ہیں ان میں جو ہے جب کوئی بچی اپنے گھر سے جاتی ہے تو اس کی بھی جو ایف آئی آر کروائی جاتی ہے اغوا، اور پھر اس کے بعد زنا کی ہوتی ہے، تاکہ اگر کوئی ایسا معاملہ ہو بھی سی تو بعد میں اس کو قانونی طور پہ کوئی وہ کیا جا سکے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جن کے اوپر پولیس کام کر رہی ہے۔ دیکھتے ہیں، یہ کوئی عام خاتون نہیں تھی، وکیل تھی، اچھی جانی پہچانی، یہ کوئی عام وکیل بھی نہیں تھی، یہ بھی مجھے پتہ چلا ہے۔ تو امید یہی ہے کہ پولیس اس کو ہر پہلو پہ انویسٹیگیٹ کرے گی، چیک کرے گی کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ گھر والے کوئی چیز جو ہے اس کو مکمل بیان نہ کر رہے ہوں، یا جو سی ڈی آر اور جو اس کی باقی لوکیشنز وغیرہ آئیں گی، اس سے امید ہے انشاءاللہ اس کا کیس سارٹ آؤٹ ہوگا، اللہ کرے گا اس کو ضرور انصاف ملے گا۔ بہت افسوسناک واقعہ، جتنا اس کی مذمت کی جائے کم ہے، گھر والوں کے ساتھ ہمدردی ہے، اور امید ہے انشاءاللہ اس کا کیس سارٹ آؤٹ ہو جائے گا۔ ابھی نہیں علم ہو رہا کہ اس کو آخر کس نے اور کس وجہ سے قتل کیا ہے۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے، سب پہ رحم و کرم کرے۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔